चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरी प्यारी बहनों, इस वीडियो को अपने लिए सदके जारिया बनाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। अगर आप ऑनलाइन क्लास लेना चाहती हैं तो मेरे चैनल पर मैसेज कर दीजिएगा, हम आपसे खुद ही राब्ता कर लेंगे। मैं आपको एक एक अल्फाज मखारिज के साथ ठहर ठहर के एक एक अल्फाज आपको पढ़ना सिखाऊंगी। चलिए हम आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो मेरी प्यारी बहनों, आज हम अपना 27वां रुकू पढ़ना सीखेंगे। यसअलूनका अनिश शहरिल हरामी क़ितालिन। यहाँ पे दो ज़ेर की तनवीन है, फा आ रहा है, गुन्ना करेंगे यहाँ पे। क़ितालिन फी, या मद्दा को खींचते हुए रुकेंगे। कुल, इसको मोटा पढ़ेंगे क़ाफ को। कुल क़ितालुन, यहाँ पे इक्फ़ा का गुन्ना करेंगे। क़ितालुन फीही कबीर, ठीक है। रा को साकिन कर देंगे और खींचते हुए रुकेंगे। वसद्दुन अन सबीलिल्लाहि, ठीक है। ये नून साकिन के बाद सीन आ रहा है, यहाँ पे इक्फ़ा का गुन्ना करेंगे। अन सबीलिल्लाहि, अल्लाह के लाम को यहाँ पे बारीक पढ़ेंगे। वकुफ्रुम बिही, यहाँ पे दो पेश की तनवीन है, मीम आ रहा है, ठीक है, और बा भी आ रहा है, तो हम यहाँ पे एक लाप का गुन्ना करेंगे। वकुफ्रुम बिही वल मस्जिदिल हरामी व इक़राजु अहलिही मिन्हु अकबरु इंदल्लाह वल फितनतु अकबरु मिनल क़त्ल। यहाँ पे रुक जाएंगे। वला यज़ालूना युक़ातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम। यहाँ पे देखिएगा नून साकिन है, दाल आ रहा है, यहाँ पे इक्फ़ा का गुन्ना करेंगे। अन दीनिकुम इनिस्तताउ, यहाँ पे नून साकिन के बाद या है, इदगाम का गुन्ना करेंगे यहाँ पे। व मय्यर्तदिद, यहाँ पे आवाज़ पलट कर आएगी, ठीक है। मिनकुम, इक्फ़ा का गुन्ना करेंगे, यहाँ पे भी इक्फ़ा का गुन्ना होगा। अन दीनिही फयमुत व हुवा काफिरुन, यहाँ पे दो पेश की तनवीन है, फा आ रहा है, इक्फ़ा का गुन्ना करेंगे। काफिरुन फउलाइका, ठीक है, इसको 5 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह, ठीक है, यहाँ पे रुक जाएंगे, गोल ता को हाँ में बदल देंगे। व उलाइका अस्हाबुन नार, ठीक है। रा को पूरी यानी मोटा पढ़ेंगे यहाँ पे और रुक जाएंगे खींचते हुए। हुम फीहा खालिदून इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाहि उलाइका यरजूना रहमतल्लाह, ठीक है। अल्लाह के नाम को खींचते हुए रुकेंगे। वल्लाहु गफूरुर रहीम यसअलूनका अनिल खम्री वल मैसिर, ठीक है, इसको साकिन कर देंगे राव को। कुल फीहिमा, इसको 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। इस्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नासी, ठीक है। यहाँ पे रुकिएगा नहीं, मिला के पढ़िएगा।
وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ. ٹھیک ہے، یہاں پہ واؤ کی آواز ہلکی سی صرف ہونٹوں کو گول کر دیں گے، واؤ کو ساکین کر دیں گے یہاں پر. قُلِ الْعَفْوَ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. ٹھیک ہے، گولتا کو ہاں میں بدل دیں گے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى قُلْ إِصْلَاحٌ لَهُمْ خَيْرٌ. ٹھیک ہے، را کو ساکین کر دیں گے. وَإِن نون ساکین کے بعد تا ہے، اکفا کا گنہ کریں گے. وَإِن تُخَالِطُوهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ. ٹھیک ہے، یہاں پہ صرف ہا کی آواز ہلکی سی آئے گی. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. وَلَا نون ساکن کے بعد کاف ہے، اخفا کا گنہ کریں گے یہاں پہ. وَلَا تَنْكِحُوا. ٹھیک ہے، ہا کو لام کے ساتھ ملائیں گے، واو کو الف کو نہیں پڑھیں گے. حل مشرکاتی حتی، یہاں پہ حمزہ ساکنہ کو جھٹکا دیں گے. یؤمن. ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھیے گا نون مشدد ہے، تشدید باقی رہے گی، حرکت کو ظاہر نہیں ہونے دیں گے. یؤمن. یہاں پہ حرکات ہے، حرکات کو جلدی جلدی پڑھیں گے. دو پیش کی تنوین ہے اور یہاں پہ میم ہے، یہاں پہ ادغام کا گنہ کریں گے اور حمزہ ساکنہ کو جھٹکا دیں گے. ٹھیک ہے. وَلَأَمَانَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ. دو پیش کی تنوین کے بعد میم ہے، ادغام کا گنہ کریں گے. نون ساکن کے بعد میم ہے، یہاں پہ بھی ادغام کا گنہ کریں گے. یہاں پہ دو زیر کی تنوین ہے، واو ہے، یہاں پر بھی ادغام کا گنہ ہوگا. ٹھیک ہے. خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ. ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی ادغام کا گنہ ہو رہا ہے سب جگہ پہ. وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ أُولَئِكَ يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وَاللَّهُ يَدْعُو. ٹھیک ہے، اس کو 3 الف کی مقدار کھینچیں گے. إِلَى الْجَنَّةِ وَالْمَغْفِرَةِ بِإِذْنِهِ وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. ٹھیک ہے میری بہنوں، اللہ کا شکر ہے، آج ہمارا 27واں رکوع بھی مکمل ہو گیا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. آپ کی باجی. اللہ حافظ.